बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब चैनल शमीर BKW वॉइस के मुअज़्ज़िज़ देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। कत्ल तो इंसान ही हुआ करते हैं, लेकिन इस केस में 3 बैल कत्ल हो गए थे। इन्हें जहर दे दिया गया था। मैं उस वक्त देहाती इलाके के एक थाने का SHO था और इलाका पंजाब का और मुसलमानों की अक्सरियत का था। अपनी कहानियों में अक्सर देहात के लोगों की आपस की दुश्मनी का जिक्र करता हूँ। ये खानदानी अदावतें हैं जो उस जमाने से पहले किसी जमाने में शुरू हुई थी और अभी तक चल रही है। देहात में ही नहीं, कस्बों और शहरों में भी खानदानी रंजिशें मौजूद हैं। फर्क ये है कि देहात के लोग दिलेरी का मुजाहरा करते हैं, उनकी बातें जबान से कम और लाठी कुल्हाड़ी से ज्यादा होती हैं। शहरों में लड़ाई झगड़े कम और फरेबकारी ज्यादा होती है। दुश्मन को खुफिया और घटिया तरीके से नुकसान पहुंचाया जाता है। मैं जिस वक्त की और पंजाब के जिस जिले की कहानी सुना रहा हूँ, वो जिला खानदानी अदावतों के लिए मशहूर था और उस वक्त वहाँ कत्ल और इंतकामी कत्ल का सिलसिला चलता ही रहता था। मैं उस जिले का और उस वारदात में पकड़े जाने वाले और उस वारदात की जद में आने वाले लोगों के नाम लिखकर उन्हें रुसवा नहीं करना चाहता। नामों के साथ आपको दिलचस्पी नहीं होनी चाहिए। मैं आपको ऐसी कहानी सुना रहा हूँ जिसमें मेरी पहली कहानियों जैसी सुराग रसानी नहीं होगी। ये इंसानी फितरत और जज्बात की कहानी है। आप देखेंगे कि एक मजबूर और बेकस इंसान क्या कुछ कर गुजरता है। 3 आदमी नंबरदार के साथ थाने में ये रिपोर्ट लेकर आए कि सुबह उनका नौकर मवेशियों को चारा डालने गया तो देखा कि 3 बैल मरे पड़े हैं। ये तीनों एक ही खुरली पर बंधे हुए थे। इनमें एक बैल ज्यादा कीमती था। साल में एक मरतबा चंद दिनों के लिए गवर्नमेंट इंतजाम के तहत मवेशियों का मेला लगा करता था। अंग्रेज डिप्टी कमिश्नर और कमिश्नर वगैरह मवेशियों की अफजाइश पर बहुत तवज्जो देते और लोगों को अच्छी नस्ल के मवेशी पालने की अमली तरगीब दिया करते थे। ये बैल जो 2 बैलों के साथ मारा गया था बहुत अच्छी नस्ल का था और 6-7 महीने पहले उसने मेले में इनाम हासिल किया था। दूसरे बैल भी बड़े अच्छे थे और ये हल वगैरह के लिए इस्तेमाल होते थे। इनके मालिक जो थाने में मेरे सामने बैठे थे मेरे जाने पहचाने थे। मुझे ये भी मालूम था कि एक गांव के एक खानदान के साथ उनकी बड़ी पुरानी दुश्मनी है। पुलिस की जबान में इन्हें मुअज़्ज़िज़ कहा जाता था। कुरतूत के लिहाज से ये जरा से भी मुअज़्ज़िज़ नहीं थे। ये आला जात के लोग थे और इनकी खेतियां सोना उगलती थीं। ज्यादातर अदावतें इन्हीं लोगों के दरमियान होती थीं क्योंकि इनके पास फालतू पैसा होता था जो वो मुकदमा बाजी पर खर्च किया करते थे। राजा साहब, मैंने उन्हें कहा, आप लोग अपनी हरकतों से बाज नहीं आए। आपने उनके 2 बैलों को जहर दिया था, अब वो आपके 3 बैल मार गए हैं। वो तो हमने साबित कर दिया था कि उनके बैलों को हमने जहर नहीं दिया, बैल वाले बड़े राजा ने कहा। उसके बाद राजीनामा भी हो गया था। उसके बाद हमने उनके खिलाफ बात तक नहीं की। इतने सीधे न बने जनाब, मैंने कहा। मैंने राजीनामा करा दिया था और आपको साफ बचा लिया था। मैंने तो सरकार अपनी बेटी का रिश्ता उन्हें दे दिया था। उस बुजुर्ग ने कहा, मेरी बेटी उनके घर है, फिर भी उन्होंने कोई ख्याल नहीं किया। राजीनामा उन्होंने तोड़ा है, उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। आप शक में किसका नाम लिखवाएंगे? मैंने पूछा। उन्हीं के नाम लिखें, उसने कहा। उनके सिवा हमारा कोई और दुश्मन है ही नहीं। ये सुनकर मुझे गुस्सा आया। उस शख्स ने राजीनामे को इस तरह पक्का किया था कि अपनी बेटी को उनके बेटे के साथ ब्याह दिया था। ये मुझे मालूम ना था। इससे मुझे ख्याल आया कि जिस खानदान पर शक कर रहा हूँ वो इस जुर्म का मुजरिम नहीं। ये वारदात किसी और ने की होगी। वारदात बहरहाल इंतकामी कार्रवाई थी। पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये किस्सा क्या है। इस गांव से 1 मील दूर या 1-2 फरलांग ज्यादा दूर एक और गांव था। वहाँ 2 खानदान उन्हीं की जात और बरादरी के थे। दोनों गांवों के दरमियान जो खेत थे वो उसी बरादरी के थे। यानी इन खेतों में उन लोगों के खेत भी थे जो बैलों की जहर खोरानी की रिपोर्ट लेकर आए थे। उनके खेत गुड़मुड़ थे। मसलन एक फरीक के कुछ खेत दूसरे फरीक के गांव के करीब थे और उस फरीक के इस फरीक के गांव के साथ। खेत और फसल इकट्ठे हों बल्कि एक दूसरे में गुड़मुड़ हों तो लड़ाई झगड़े के बहाने मिल जाते हैं। मसलन एक फरीक का बैल या भैंस या कोई जानवर दूसरे फरीक के खेत में चला गया और खेत वाले ने जानवर को लाठी डंडा या पत्थर मार कर निकाला तो जानवर के मालिक मुश्तइल हो गए और तू मैं हो गई जो लड़ाई की सूरत अख्तियार कर गई। इसके अलावा भी कई वजूहात होती हैं। 20-25 साल पहले दोनों फरीकों के आदमियों की खेतों में मामूली सी किसी बात पर लड़ाई हो गई थी और एक आदमी कत्ल हो गया था। 3 आदमियों के खिलाफ कत्ल का मुकदमा चला और तीनों बरी होकर घर आ गए। 1 महीने बाद उनसे एक आदमी कत्ल हो गया और दूसरे फरीक के 2 आदमी पकड़े गए।
दोनों को सजाए उम्र कैद मिली। उसके बाद दोनों फरीकों के दरमियान लड़ाइयाँ होती रहीं और राजीनामा भी होता रहा। 2-3 मरतबा थाने में भी उनके केस आए। चूंकि कत्ल कोई नहीं हुआ था, इसलिए थानेदारों ने अपने अख्तियारात इस्तेमाल करते हुए हर बार राजीनामा करा दिया। राजीनामा जब भी होता था उसमें यानी राजीनामा कराने वालों में दोनों फरीकों का पीर और दोनों गांवों के पेश इमाम भी होते थे और दुआए खैर भी होती थी। रिश्ते भी लिए और दिए जाते थे। फिर लड़ने झगड़ने का कोई ना कोई बहाना मिल जाता था। दुश्मनी दिलों में जिंदा रहती थी। उसकी सबसे ज्यादा जद औरतों पर पड़ती थी। दुश्मनी की बिना पर एक दूसरे की शादीशुदा औरतों के साथ बहुत बुरा सलूक किया जाता था। न उन्हें बसाया जाता, न उजाड़ा जाता। माँ बाप के घर बिठा दिया जाता और तलाक न दी जाती। ये सिलसिला इन दोनों फरीकों में चल रहा था। वो एक दूसरे की खुशी और गमी में शरीक होते थे, लेकिन खुशी के मौके पर अंदर से मगमूम और गम के मौके पर अंदर से खुश होते थे। इनकी बेटी, उनका बेटा। 1 साल पहले मैं इस थाने में नया आया था। दूसरे गांव के 3-4 आदमी थाने में रिपोर्ट लिखवाने आए थे कि उनकी एक भैंस और एक बैल को रात के वक्त किसी ने जहर देकर मार डाला है। उन्होंने शक इन लोगों पर लिखवाया था जो अब 1 साल बाद मेरे सामने बैठे कह रहे थे कि उनके 3 बैल जहर खानी से मारे गए हैं। 1 साल पहले जब बैल और भैंस के मरने की रिपोर्ट आई तो मुझे पहली बार उनकी देरीना दुश्मनी का पता चला था। मैंने दोनों गांवों के नंबरदारों, ज़ैलदारों और मुअज़्ज़िज़ीन से तफसीलात मालूम की थी। दोनों फरीकों के सरकर्दा आदमियों को अलग अलग बुलाकर पूछा था। मुखबिर और थाने के पुराने मुलाजमों से भी पूछा था। मजीद तफ्तीश की जरूरत नहीं थी। जिन पर बैल और भैंस को जहर देने का शुबा किया गया था उन्हें बुलाकर मैंने थाने में बहुत जलील किया था। उन्हें 5-6 दिन और रातें थाने में रखा था। उन्हें मजीद जलील करने के लिए उनकी 2-3 औरतों को भी बुला लिया और उन्हें भी परेशान किया था। बैल और भैंस वालों को भी मैंने थाने के ऐसे चक्कर देने थे कि वो बिलबिला उठे थे। मैं जानता था कि जहर देने वालों का सुराग नहीं मिलेगा, ये जानते हुए कि जहर देने वाला फलां और फलां है, लेकिन उनके खिलाफ जुर्म साबित नहीं किया जा सकता था। मैं आपको ये भी बता दूं, जो शायद पहले भी कभी बताया है, कि दुश्मनी में देहाती लोग एक दूसरे को नुकसान पहुंचाने का ये तरीका भी अख्तियार किया करते थे कि फसल कट कर खलियान में आ जाती और जब सूख जाती थी तो दुश्मन चोरी छुपे जाकर आग लगा आते थे। दूसरा तरीका ये था कि एक दूसरे के मवेशियों को जहर दे दिया जाता था। मैंने बैल और भैंस की जहर खुरानी की तफ्तीश इस तरह की जैसे ऊपर बयान किया है। इन दोनों फरीकों को थाने के चक्कर दे दे कर बेहाल कर दिया था और एक दिन जब देखा कि उनके दिमाग दुरुस्त हो गए हैं तो उन्हें इकट्ठे बिठा लिया। उनके खानदानों के दूसरे आदमियों को भी बुला लिया। मैंने उन्हें उनकी पूरी हिस्ट्री सुनाई कि वो एक दूसरे के खिलाफ अब तक क्या क्या जुर्म कर चुके हैं। ये तो बड़े बड़े जराइम थे। मैंने उन्हें उनकी छोटी छोटी हरकतें भी सुनाई। क्या तुम लोग ये समझते हो कि मुझे मालूम नहीं कि बैल और भैंस को जहर किसने दिया है? मैंने कहा और उनसे मुखातिब हुआ जिनका ये नुकसान हुआ था। मैंने उन्हें कहा, तुम एक बैल और एक भैंस के मारे जाने पर मेरे पास दौड़े आए हो। गिरबान में मुंह डालो और याद करो कि तुम उनका अब तक कितना नुकसान कर चुके हो जिन पर तुम अपने 2 मवेशियों की हलाकत का शुबा करते हो। अगर अपनी इज्जत को अजीज समझते हो तो अपने मवेशियों को भूल जाओ, अगर नहीं तो मैं तुम्हारे पिछले जुर्म आगे रख लूंगा और ऐसा रगड़ा दूंगा कि सारी उम्र एक दूसरे की तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखोगे। फिर मैंने सबसे कहा, तुम आला जातों के लोग हो और अपने से छोटी जातों वालों को तुम इंसान भी नहीं समझते। मैं तुम्हें इन्हीं लोगों के सामने जलील और ख्वार कर दूंगा। दोनों फरीकों के 2-2, 3-3 आदमियों को 10 नंबर में लिख लूंगा। तुम जानते हो 10 नंबरतिया क्या होता है। मैं तुम्हें राजीनामे का आखिरी मौका देता हूँ। इसके बाद तुम में से किसी ने दूसरे के खिलाफ जरा सी भी हरकत की तो सबको अंदर कर दूंगा। मैं तुम्हारी उन औरतों को भी जानता हूँ जो मर्दों के कान भरती रहती और फसाद कराती हैं। सबसे पहले इन्हें हवालात में बंद कर दूंगा। मैं उन थानेदारों में से नहीं हूँ जो दोनों तरफ से घी और मक्खन खाते रहे हैं। मैं तुम्हारे दिमाग दुरुस्त कर दूंगा या पागलों की तरह चीखते चिल्लाते फिरोगे। ऐसी और भी बहुत सी बातें कहकर मैंने उन्हें ऐसा डराया था कि वो राजीनामे पर रजामंद हो गए। अब मैंने उनके पीर और इमामों को इसमें शामिल न किया। एक तहरीर लिखकर उस पर उनके अंगूठे लगवा लिए थे। उसके बाद मैं दूसरे तीसरे महीने उनके बड़ों को थाने बुलाकर पूछता था कि उनके हालात कैसे जा रहे हैं। सब खैरियत रही। आखिर 1 साल बाद दूसरी पार्टी आ गई। उनके 3 बैल जहर से मारे गए थे। मैंने पक्का इरादा कर लिया कि अब पूरी तफ्तीश करूंगा। मुझे ये भी एहसास था कि जहर खोरानी के मुल्ज़िमों को तो पकड़ लूंगा, लेकिन जुर्म साबित करना मुमकिन नहीं होगा। मैंने फैसला कर लिया कि झूठी शहादत डालकर जुर्म साबित कर दूंगा, जिसे पैडिंग कहते हैं।
मैं उन्हें साथ लेकर उनके गांव चला गया। हेड कांस्टेबल को एक कांस्टेबल देकर उनके मुखालिफ गांव उस काम के लिए भेजा कि जिन पर शक किया गया है उन्हें वारदात वाले गांव में ले आए। मुझे एक शक था, कभी ऐसे भी हो जाता है कि मवेशी कोई जहरीली बूटी खा लेते हैं। तीनों बैल एक खुली पर बंधे थे, उन्होंने एक ही चारा खाया था। मुमकिन था कि चारा किसी और वजह से जहरीला हो। मैं रास्ते में इनसे मजीद मालूमात लेता गया। ये मैं आपको बता चुका हूँ कि इन लोगों ने अपनी बेटी उन लोगों के बेटे को दी थी जिन पर उन्होंने शक लिखवाया था। औरतें होती ही फसादी हैं। वारदात वाली हवेली खासी बड़ी थी, उसके साथ 2 कमरे और थे। उनके आगे बरामदा और आगे सेहन था। सेहन में बेरी और शहतूत के दरख्त थे। सेहन की दीवार खासी ऊंची थी। ये मवेशियों की जगह थी। कमरे भी मवेशियों के लिए थे। सेहन में 2 खुलियां थीं। एक के पास 3 बैल मरे पड़े थे। जिस बैल ने इनाम लिया था उसे मरा हुआ देखकर मुझे अफसोस हुआ। मैं खुद देहाती जिम्मेदार था। मैं जानता था कि अच्छे मवेशी की कदर और कीमत क्या होती है। ये तो बहुत खूबसूरत, तंदुरुस्त और जवान बैल था। ये इन लोगों की अदावत की नजर हो गया था। दूसरी खुरली पर एक घोड़ा और एक भैंस बंधे हुए थे। मैंने सबसे पहले मरे हुए बैलों की खुरली में चारा देखा। बहुत थोड़ा चारा था। मजीद चारा सुबह डालना था, लेकिन बैल मर चुके थे। चारे में सरसों के चंद एक हरे पत्ते बिखरे हुए थे। चारा नौकर डाला करता था। नौकर वहीं था। मुझे हरे पत्ते कुछ अजीब लगे। सरसों के पत्ते भी चारे में मिलाया करते हो? मैंने नौकर से पूछा। नहीं जी, उसने जवाब दिया, ये मैंने नहीं डाले। और भी कोई इन्हें चारा डाला करता है? नहीं जी, नौकर ने जवाब दिया, सिर्फ मैं हूँ, ये मेरा काम है। मेरे पूछने पर बताया गया कि ये नौकर रात को यहीं सोता है और रखवाली वाला कुत्ता रात को हवेली के बाहर रहता है। मैंने इन लोगों से कहा कि बैलगाड़ी का इंतजाम करें। मरे हुए बैलों को शहर पोस्टमार्टम के लिए भेजना था और कुछ चारा लिबर्टी टेस्ट के लिए भेजना था। उसे लाहौर जाना था। जानवरों का पोस्टमार्टम करने वाला वेटरनरी डॉक्टर, जो सलूत्री कहलाता था, गांव से 5 मील दूर कस्बे में होता था। मैंने इस घर के बड़े आदमी राजा मुराद खान से कहा कि घर में सबसे पूछे कि बैलों के चारे में सरसों के पत्ते किसने फेंके थे। थोड़ी देर बाद मुझे जवाब मिला कि घर में खेतों से सरसों का साग आया था और गुज़िश्ता शाम यही पका था। इससे इतने पत्ते बचे ही नहीं थे कि बैलों के आगे फेंक दिए जाते। मैंने दूसरी खुरली का चारा देखा, वहाँ सरसों के पत्ते नहीं थे। मेरा जहन इन पत्तों में अटक गया था। मैंने दीवार और दरवाजे का जायजा लेना शुरू किया। नौकर कहता था कि दरवाजा अंदर से बंद था। सुबह वो उठा तो भी उसकी जंजीर चढ़ी हुई थी। दीवार को मैंने पहले अंदर से बड़ी गौर से देखा। ऐसा कोई निशान नजर ना आया जिससे पता चलता कि यहाँ से कोई दीवार से उतरा है। बाहर जाकर दीवार का इंच इंच देखा, उधर भी कोई निशान नहीं था। दरवाजे की जंजीर देखी, ये बाहर से नहीं खुल सकती थी। अगर बाहर से कोई नहीं आया था तो इस नौकर को इस काम के लिए इस्तेमाल किया गया होगा। उधर गली थी जिसमें से इंसान और मवेशी गुजरते रहते थे और अभी तक गुजर रहे थे, इसलिए खुरा मिलने का कोई इम्कान नहीं था। 2 बैलगाड़ियां आ गईं। बहुत से आदमियों ने मिलकर मरे हुए 2 बैलों को एक पर और एक को दूसरी बैलगाड़ी पर लादा और उनकी चीर फाड़ के लिए ले गए। मैंने चारे की कुछ मिकदार और सरसों के 4-5 पत्ते इस हुक्म के साथ थाने भिजवा दिए कि इन्हें लाहौर भेजने के लिए तैयार करें। उस काम के लिए कुछ दफ्तरी कार्रवाई की जाती है, इसके साथ आपको दिलचस्पी नहीं होनी चाहिए। मरे हुए बैल ले गए तो मैं खुरली के पास गया। वहाँ एक कागज पड़ा हुआ था। ये किसी उर्दू अखबार का टुकड़ा था, तकरीबन 5 इंच लंबा और इतना ही चौड़ा था। साफ पता चलता था कि ये पुड़िया बनी हुई थी और उसे खोला गया है। जहर के सिवा इसमें और क्या हो सकता था? जहर उसी में लिपटा हुआ था। मैंने कागज को गौर से देखा, उसके साथ मुझे जहर लगा हुआ नजर ना आया। फिर भी उसे तह करके जिस तरह पहली तहों के निशान थे, थाने भेज दिया कि ये भी लाहौर भेजा जाए। मैंने कागज को जहन में रख लिया। मैं नंबरदार के घर जा बैठा। नंबरदार उसी बरादरी का आदमी था। सबसे पहले मुराद खान को अपने पास बिठाया और उससे पहली बात ये पूछी कि अपने नौकर के मुतालिक उसकी क्या राय है। मुराद खान ने बहुत अच्छी राय दी। ये जहन में रखें कि नौकर उधीड़ उम्र आदमी था। फिर सोचे, मैंने मुराद से कहा, आपने किसी वक्त या किसी मौका पर शक किया होगा कि ये नौकर ठीक नहीं मलिक साहब, उसने कहा, इसे तो आप ऐसे समझें कि पाला पोसा हमने ही है। इसकी शादी भी हम ही ने कराई थी। अब ये हमारे घर में ही बूढ़ा होना शुरू हो गया है। ये मुझे इसलिए भी अच्छा लगता है कि जरा सा भी चालाक नहीं, सब्र और शुक्र करने वाला आदमी है और इसमें इतनी जुर्रत है ही नहीं कि हमें धोखा दे या बैलों को जहर देने जैसा खतरनाक जुर्म करे। और इसकी बीवी
वो भी इसी जैसी है, मुराद खान ने जवाब दिया। वो रात को यहाँ नहीं होती, अपने घर चली जाती है। जवान बीवी, बूढ़ा खामंद। बातें करते करते उसने बताया कि उसकी दूसरी बीवी जवान लड़की है, उसकी उम्र 25-26 साल बताई। मुराद खान की अपनी उम्र 60 साल से ऊपर थी। इस लड़की के साथ उसने 4-5 साल पहले शादी की थी। मुराद खान का बड़ा लड़का, जिसकी उम्र 30 साल के लगभग थी, अलग मकान में रहता था। यहाँ मुझे कुछ और शक होने लगा। मुराद खान का अपने बेटे के साथ जायदाद की तकसीम का तनाज़ा होगा और बेटे ने इंतकामी कार्रवाई के तौर पर बाप के बैल मार दिए होंगे। बेटे के साथ आपके ताल्लुकात कैसे हैं? बहुत अच्छे, मुराद खान ने जवाब दिया। वो मेरा दायां बाजू है। थाने मेरे साथ गया था। वो तो कहता था कि थाने ना जाओ, हम खुद इंतकाम लेंगे। मैं तो कहता हूँ कि सारी जमीन जायदाद उसी की है। उसने मेरा शक रफा कर दिया, लेकिन बूढ़े आदमी की जवान बीवी मुझे शक में डाल रही थी। जवान बीवी ने इस बूढ़े को दिल से कहाँ कबूल किया होगा? ऐसा मुमकिन था कि ये वारदात उसी लड़की ने करवाई हो। ये भी पता चला कि मुराद खान की बेटी आबदा यहीं आई हुई है। मुराद खान को बाहर भेजकर उसके नौकर को बुलाया। वो हाथ जोड़कर खड़ा रहा। मैंने उसे बैठने को कहा तो वो फर्श पर बैठ गया। रात को जरा सा खटका हो तो तुम्हारी आंख खुल जाती है? हाँ हजूर, उसने जवाब दिया। मेरी नींद बड़ी कच्ची है। दरवाजे के बाहर कुत्ता भी होता है। रात को तुमने कोई आवाज नहीं सुनी? सुनी थी हजूर, उसने जवाब दिया। आधी रात का वक्त होगा, मेरी आंख खुल गई। सहन में कोई चल फिर रहा था। मैं कुल्हाड़ी पास रखता हूँ। कुल्हाड़ी उठाकर सहन में गया तो आवाज आई कि मैं हूँ, सोए रहो। वो बीबी आबदा थी। आबदा राजा साहब की बेटी है, मैके आई हुई है। मैं उसके करीब चला गया तो उसने कहा, मैं डंगरों को देखने आती थी, होशियार होके सोया करो, दुश्मनों का क्या भरोसा है। मैंने कहा कि देख लें, आप इधर आए तो मैं बगैर जगाए उठ खड़ा हुआ। बस जी, वही आई थी। बेटी पर तो मैं शक नहीं कर सकता था कि उसने अपने बाप के बैलों को जहर दे दिया है। मैं इस नौकर को इतनी जल्दी नहीं छोड़ना चाहता था। उसके मालिकों को तो उस पर पूरा भरोसा था, लेकिन पैसे में बड़ी ताकत होती है। ये शख्स लालच में आ गया होगा। मैंने उससे कई और बातें पूछी जो वो बताता रहा। उसने ये भी बताया कि वो जब सुबह उठा तो दरवाजा अंदर से बंद था, जंजीर चढ़ी हुई थी। देख भाई मेरे, मैंने उसे कहा, रात को यहाँ सिर्फ तुम थे, दरवाजा भी अंदर से बंद था, बाहर कुत्ता भी था, किसी का खुरा खोज नहीं मिलता। अब तुम ही बताओ कि खुरली में जहर कौन डाल गया? आप अंदाजा कर सकते हैं कि वो किस तरह घबराया होगा। वो इस जुर्म का मुजरिम था या नहीं, उसकी घबराहट कुदरती थी। मैं उस पर दबाव डालता रहा और वो तो जैसे तड़पने लगा। तुम्हारे सिवा ये काम और कोई नहीं कर सकता। मैंने कहा, बता दो और अपनी जान छुड़ाओ। ये इन लोगों के अपने झगड़े हैं, तुम गरीब आदमी क्यों फांसी चढ़ते हो? वो तो मेरे पाँव पर गिर पड़ा और कस्में खाने लगा। फिर उसने हाथ जोड़े और रो रो कर बताने लगा कि मालिकों के उस पर कितने एहसान हैं और वो उनका कितना वफादार है। गरीब आदमी की जान पर बनी हुई थी और उसकी जबान बेकाबू हो गई थी। आपसे सिर्फ एक बात छुपा ली थी, उसने कहा। वो भी बता देता हूँ, लेकिन माई बाप, इन्हें ये पता न चले कि मैंने आपको ये बताई है। ये तो आपको बताया है कि मैंने बीबी आबदा को सहन में देखा था। वो चली गई तो मैं सो गया। उसके बाद फिर मेरी आंख खुल गई। आवाज दरवाजे की जंजीर की थी। मैं तो उछल कर उठा और दरवाजे की तरफ गया, लेकिन जरा सा पीछे ही रुक गया। वो तो शादा बीबी थी। ये कौन है? राजा साहब की दूसरी बीवी, उसने जवाब दिया। उसने दरवाजा खोला हुआ था और किसी के साथ बड़ी आहिस्ता आहिस्ता बातें कर रही थी। मैं जरा पीछे हट आया। वो क्या बातें कर रही थी? वो बहुत आहिस्ता बोल रही थी, नौकर ने जवाब दिया। और उसने ज्यादा बातें नहीं की, सिर्फ एक लफ्ज़ समझा था, नज़ीर। उसने ये नाम लिया था। बाहर जो खड़ा था वो नज़ीर था। बस जनाब, 1 मिनट नहीं गुजरा होगा कि बीबी ने दरवाजा बंद करके जंजीर चढ़ा दी। अंधेरा इतना गहरा नहीं रहा था क्योंकि चांद उठ रहा था। उसने मुझे देखा तो हंस पड़ी और कहने लगी कि मैं तुम्हारा इम्तिहान ले रही थी कि तुम्हारी आंख खुलती है या नहीं। उसने मुझे शाबाश दी, फिर कहने लगी कि तुम्हारे बच्चों के कपड़े मैंने देखे थे, तुम मुझे बताते क्यों नहीं? उनके कपड़े फटे हुए हैं, मुझसे पैसे ले लेना और उन्हें कपड़े सिला दो। नौकर ने शादा बीबी की कुछ और बातें भी सुनाई जो उसने इस नौकर के साथ की थी। इन बातों से साफ जाहिर होता था कि शादा नौकर की खुशामद कर रही थी और वजह यह थी कि नौकर ने उसे किसी के साथ देख लिया था। नौकर में इतनी जुर्रत नहीं थी कि उससे पूछता कि कौन आया था। ये पूछना मेरा काम था। राजा साहब और शादा बीबी आपस में खुश रहते हैं।
मैंने पूछा, और मेरी एक बात गौर से सुन लो, कोई बात छुपाना नहीं और कोई गलत बात न बताना। मैं किसी को पता नहीं चलने दूंगा। अगर जरा सी भी गड़बड़ करोगे तो बुरे फंसोगे। हाँ बोलो। जाहिरी तौर पर खुश रहते हैं, नौकर ने जवाब दिया, लेकिन मैंने ये देखा है कि राजा साहब का वो रोब दाब जो पहली बीवी की जिंदगी में होता था वो अब नहीं रहा। शादा बीबी के आगे वो झुके झुके रहते हैं और शादा को ही खुश करने की कोशिश में लगे रहते हैं। इनका बेटा इनसे अलग क्यों हो गया है? मैंने पूछा। बाप बेटे की आपस में नाराजगी या झगड़ा है? नहीं जी, बिल्कुल नहीं, उसने जवाब दिया। वो तो इनका बहुत ख्याल रखता है और इनकी आपस में बहुत मोहब्बत है। शादा के साथ भी उसकी मोहब्बत है? मैंने पूछा। उसका नाम क्या है? जमाल खान, उसने जवाब दिया। शादा के साथ उसकी मोहब्बत नहीं हो सकती। एक रोज राजा साहब घर नहीं थे, जमाल खान आ गया। मैं बाहर शहर में काम कर रहा था। जमाल शादा को कमरे में ले गया। पहले उनकी बातें समझ में ना आई, फिर जमाल खान जोर से बोला, खबरदार, आज के बाद मैं ऐसी बकवास ना सुनूं। तूने मेरे बाप की बेइज्जती की है। उसे लोग झुककर सलाम करते हैं और तू 2 टके की औरत इसे कुछ समझती ही नहीं। शहजादी न बन, मेरा बाप तेरा मालिक है। मैंने फिर ऐसी बात सुनी तो तेरा खून पी जाऊंगा। जमाल खान गुस्से में चला गया और शादा बीबी बाहर आई तो वो रो रही थी। मैंने मुंह दूसरी तरफ फेर लिया। नजीर कौन है? मैंने पूछा। जिसका नाम तुमने रात को शादा से सुना था। इनकी बरादरी का आदमी है, उसने जवाब दिया। दूर पार की रिश्तेदारी है, बड़ा खूबसूरत जवान है। नाजायज ताल्लुक से तंग आ गई हूँ। इस नौकर की बीवी इस घर में काम करती थी, पूरी मालूमात वो दे सकती थी। नौकर को मैं देख चुका था, वो जरा सा भी चालाक और होशियार नहीं था। मेरी राय ये थी कि ये इस जुर्म में शामिल नहीं हो सकता। मैं आपको ये भी बता दूं कि मैंने जहन में तफ्तीश की क्या लाइन बना ली थी। मेरा असल मुश्तबा राजा दिलावर और उसके बेटे थे। शक भी उन्हीं पर लिखवाया गया था, लेकिन मेरा अपना शक कुछ और भी था। वो ये था कि वारदात में इस घर का कोई फर्द जो नौकरों, मज़ारों वगैरह में से हो सकता था, शामिल था। मैं नौकर की बीवी को शामिल तफ्तीश करना चाहता था, लेकिन आज मुझे याद नहीं कि मैंने क्या सोचकर शादा के साथ बातचीत को बेहतर समझा। बहुत वक्त गुजर गया है, बल्कि उम्र गुजर गई है जब ये वारदातें हुई थी जो मैं आपको सुनाता रहता हूँ। बाज़ तफ्तीशों के किस्से सुनाते याद नहीं रहता कि मैंने फलां कदम क्यों उठाया था। ये उस वक्त के हालात के मुताबिक होता था। ऐसी बातें याद न रहने से कहानी कुछ कमज़ोर सी लगती है। बहरहाल कहानी की सदाकत पर आपको शक नहीं होना चाहिए। इस केस में उस वक्त की ज़रूरत के मुताबिक मैंने शादा को बुलाया तो राजा मुराद खान आ गया। उसने पूछा कि मैंने उसकी बीवी को क्यों बुलाया है। जहर तो हमारे दुश्मनों ने दिया है। मैंने उसे कहा कि वो मेरे काम में दखल न दे। मैं तो अभी मालूम नहीं किस किस को थाने बुलाऊंगा। वो इसमें अपनी बेइज्जती समझ रहा था कि मैं उसकी बीवी को बुला रहा हूँ। उसने मिन्नत समाज शुरू कर दी। इतने में उसका बेटा जमाल आ गया। उसने भी कहा कि मैं शादा को तफ्तीश में शामिल ना करूँ। फिर मैं थाने चला जाता हूँ, मैंने कहा, और तुम्हारी औरतों को वहाँ बुलाऊंगा। तुम लोग इज्जत का नाम लेकर अपनी करतूत पर पर्दा डालना चाहते हो। तुम्हें शर्म नहीं आती? लोग तुम्हारा तमाशा देख रहे हैं। हिंदू और सिख तुम पर हंस रहे हैं। जनाब मुराद ने कहा, हमारे 3 बैल मारे गए हैं और तुमने उनका एक बैल और दूध देने वाली भैंस मार दी थी। मैंने कहा, लेकिन मैंने तुम लोगों को सजा से बचा लिया था। अब मैं तुम्हारी दुश्मनियां हमेशा के लिए खत्म कर दूंगा। मेरे आगे रुकावट बनोगे तो तुम्हारी इज्जत इस मिट्टी में मिला दूंगा। जाओ, अपनी बीवी को मेरे पास भेजो और यहाँ से दूर हट जाओ। शादा आ गई। वो मुराद खान के बेटे जमाल खान से भी छोटी थी। वो मुराद खान की सबसे छोटी बहन लगती थी। बड़ी खूबसूरत लड़की थी। उसके चेहरे पर जवानी और तंदुरुस्ती की लाली थी, लेकिन ऐसे लगता था जैसे ये लड़की अंगारे की तरह दहक रही हो। उसकी आंखों में भी ऐसा ही तासुर था। उसके अध खुले होठों का तासुर तो कुछ और ही था। उसका चेहरा और अंदाज बता रहा था कि ये लड़की मासूम नहीं। शादा, मैंने उसे कहा, मुझसे डरना नहीं, जरा सा भी न घबराना। मुझे अपना हमदर्द समझना। तुम्हें देखकर मेरे दिल में तुम्हारी हमदर्दी पैदा हो गई है। अगर तुम अपने बूढ़े खामंद को जहर पिला दो तो भी मैं तुम्हें नहीं पकड़ूंगा। मैं कहूँगा कि शादा, तूने जो किया है ठीक किया है। उसकी नज़रें मेरे चेहरे पर जम गईं, फिर उसकी नज़रें मेरी आंखों में आ गईं। मैं इस नज़र को अच्छी तरह बयान नहीं कर सकता और बयान करना भी नहीं चाहता। उस वक्त मेरे चेहरे पर भी ऐसी ही सफ़ेदी और ऐसी ही लाली हुआ करती थी और मेरी आंखों में उस लड़की जैसी चमक थी। अलबत्ता उसकी और मेरी नज़रों में फ़र्क था।
اس نے جن نظروں سے میری آنکھوں میں دیکھا ان میں اس کے جذبات بھرے ہوئے تھے جو اپنی تسکین چاہتے تھے۔ میں پلنگ پر بیٹھا ہوا تھا، پاؤں فرش پر تھے، وہ کرسی پر بیٹھی ہوئی تھی۔ میں نے اسے کہا کہ وہ کرسی میرے قریب کر لے۔ وہ تو جیسے اسی انتظار میں تھی۔ اس نے ٹھک سے کرسی پلنگ کے ساتھ لگا دی اور ایک ہاتھ میرے بازو پر رکھ دیا۔ میں اسے اپنے قبضے میں لینا چاہتا تھا، وہ قبضے میں آ گئی۔ تمہارے دل میں میرا ڈر تو نہیں رہا؟ میں نے پوچھا۔ ڈر کیسا؟ اس نے نشئی سے لہجے میں کہا۔ تم جیسے خوبصورت جوان سے میں کیوں ڈروں؟ اس کے جذبات آوارہ ہو چکے تھے اور اس کا ذمہ دار اس کا باپ اور مراد خان تھے۔ اگر وہ گناہ کی طرف مائل ہو رہی تھی تو اصل گناہ گار یہ دونوں اشخاص تھے۔ میں اس لڑکی کو اس کیفیت میں دیکھ کر خوش ہوا کہ یہ راز اگل دے گی۔ اس کے ساتھ میری دلچسپی بس یہی تھی۔ پہلے ایک دو کام کی باتیں ہو جائیں۔ میں نے کہا، نذیر کو تم گھر بلایا کرتی ہو، اس طرح پکڑی جاؤ گی، احتیاط کیا کرو۔ اس کا ہاتھ میرے بازو سے ہٹ گیا۔ وہ جو میری طرف ذرا جھکی ہوئی تھی پیچھے ہٹ گئی اور اس کی آنکھوں کا نشہ اتر گیا۔ آپ کو کس نے بتایا ہے؟ اس نے آہستہ سے پوچھا۔ پہلے وہ تم کہتی رہی تھی، اب اس نے آپ کہا۔ میں جو پوچھتا ہوں وہ بتاؤ، میں نے پیار کے لہجے میں کہا۔ اس کے بعد دوسری باتیں کریں گے۔ اور شادہ، میں تمہیں ایک بار پھر کہتا ہوں کہ میرے آگے جھوٹ نہ بولنا، بری پھنسو گی۔ میرے سوال کا جواب دو، نذیر کے ساتھ تمہاری دوستی ہے نا؟ اس نے اقرار میں سر ہلایا۔ گھبراؤ نہیں، میں نے کہا، مجھے تمہاری اس دوستی پر کوئی اعتراض نہیں۔ میں کچھ اور معلوم کرنا چاہتا ہوں۔ تم نے اپنے بوڑھے خامن سے انتقام لیا ہے کہ اس نے اس بڑھاپے میں تمہارے ساتھ شادی کر لی ہے؟ نذیر بیلوں کو زہر دینے آیا تھا نا؟ نہیں، اس نے اپنے دونوں ہاتھ میرے بازو پر رکھ کر سسکنے کے لہجے میں کہا۔ میرے سر پر قرآن رکھو، مجھے مسجد میں لے چلو۔ میں نے کبھی ایسا سوچا بھی نہیں، یہ میرا اپنا گھر ہے۔ وہ چپ ہو گئی اور پہلے سے مختلف لہجے میں کہنے لگی، اگر میں نے زہر دینا ہوتا تو ان بے جان جانوروں کو کیوں دیتی؟ اپنے باپ اور اس بوڑھے خامند کو دیتی۔ اس کے ساتھ ہی اس کے آنسو نکل آئے۔ نذیر کے ساتھ تمہارا کیا تعلق ہے؟ آپ اتنے بچے ہیں کہ کچھ بھی نہیں سمجھ سکتے؟ اس نے بڑی پکی آواز میں کہا۔ شادی سے پہلے ہم ایک دوسرے کو چاہتے تھے، ہماری شادی ہو سکتی تھی، لیکن اس کی کہیں اور ہو گئی اور مجھے بوڑھے مراد کے ساتھ باندھ دیا گیا۔ سچی بات ہے تھانے دار جی، میں نے نذیر سے کہا کہ میرے خامند تم ہو۔ اس نے نذیر کے ساتھ تعلقات کی کچھ باتیں سنائیں اور یہ بھی بتایا کہ وہ کہاں کہاں اور کس طرح ملتے رہے ہیں۔ یہ غلطی شادہ نے پہلی بار کی کہ نذیر کو اپنے گھر بلا لیا۔ اسے بلایا کسی اور طرف سے تھا اور نکالا اس طرف سے۔ مراد خان کے جاگ اٹھنے کا کوئی خطرہ نہیں تھا کیونکہ شادہ نے اسے دودھ میں افیم پلا دی تھی۔ نذیر کو پچھلے دروازے سے نکالنے کی وجہ یہی ہوئی تھی کہ سامنے والے دروازے کے سامنے 3-4 آدمیوں کی باتوں کی آوازیں سنائی دے رہی تھیں۔ شادہ کے ساتھ میں نے بہت سارا وقت صرف کیا تھا، اس کے ساتھ اتنی ہی باتیں نہیں ہوئی تھی جتنی آپ کو سنائی ہیں۔ میں پوچھ گچھ کرتے ہوئے گہرائی میں اور باریکیوں میں چلا گیا تھا۔ میں نے تسلیم کر لیا کہ شادہ اور نذیر کا اس واردات کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ شادہ نے یہ بھی بتا دیا کہ نوکرانی اس کے راز سے واقف ہے۔ اب تم جاؤ، میں نے اسے کہا۔ یہ معلوم کرنے کی کوشش نہ کرنا کہ مجھے تمہارے اور نذیر کے تعلق کا کس نے بتایا ہے۔ اسی بدبخت نے بتایا ہوگا جو مویشیوں کی رکھوالی کے لیے وہاں سوتا ہے۔ اس نے کہا، ان کمینوں پر اعتبار نہیں کرنا چاہیے۔ نہیں شادہ، میں نے کہا، اس کی تو ڈر کے مارے بات ہی نہیں نکلتی تھی۔ گاؤں کے 2 آدمی اور ہیں جنہوں نے نذیر کو تمہارے گھر سے نکلتے دیکھا تھا، ذرا اور احتیاط کیا کرو۔ وہ پلنگ پر میرے پاس بیٹھ گئی اور ایک بازو میرے گلے میں ڈال کر میرے ساتھ چپک گئی۔ تم احتیاط کی بات کرتے ہو؟ وہ پھر مجھے کہنے لگی، میں نذیر پر بھی تھوک دوں گی۔ خدا کی قسم، تم نے میرے دل کو چیر دیا ہے۔ تم تھانے دار ہو، تمہیں کوئی پکڑ نہیں سکتا۔ میں ایسا کام نہیں کروں گا، میں نے کہا، ابھی اپنا کام کر رہا ہوں۔ نہیں، اس نے بڑی بے تکلفی سے مجھے ہلکا سا دھکا دے کر کہا، میں ناجائز تعلق کی نہیں کہہ رہی، مجھے اپنے اللہ کی قسم ہے، میں ناجائز تعلق سے تنگ آ گئی ہوں۔ میں تو بڑی عزت اور آبرو والی تھی، قسمت ایسی پھوٹی کہ جھک مار رہی ہوں۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، کہنے لگی، میں جائز بات کر رہی ہوں، تم تھانے دار ہو، میرے خامند کو ڈراؤ اور مجھے طلاق دلوا دو، پھر میں تمہارے پاس آ جاؤں گی۔ اگر میں تمہیں اتنی اچھی نہیں لگی جتنا تم مجھے اچھے لگے ہو تو صاف کہہ دو۔ پہلے یہ تفتیش تو ختم کر لوں، میں نے کہا، پھر کچھ کروں گا، وعدہ، پکا وعدہ، میں نے کہا۔
میں بالکل تیار رہوں گی، اس نے کہا۔ بڑی مشکل سے اسے باہر نکالا۔ میری شادی کو 2 سال سے 2-4 مہینے اوپر ہو گئے تھے اور میں پہلی بار بیوی کو اپنے ساتھ لایا تھا۔ اس گاؤں سے جب میں اپنے گھر گیا تو بیوی کو بتایا کہ ایک لڑکی کے ساتھ آج کیا بات چیت ہوئی ہے، لے آؤ اسے، میری بیوی نے کہا۔ پھر کوئی اور تھانے دار آ کر ایک تھانے دار اور ایک لڑکی کے قتل کی تفتیش کرے گا۔ شادہ کی ماں کی استادی۔ میں نے تفتیش کو آگے بڑھانے کے لیے گاؤں میں ہی رہنے کا فیصلہ کر لیا۔ دوسرے گاؤں کے آدمی کچھ دیر سے آئے بیٹھے تھے۔ میں نے انہیں کچھ وقت اور انتظار میں بٹھائے رکھا اور گاؤں کے معززین کو باری باری بلا کر ان سے پوچھنے لگا۔ ان میں سے 2 نے مراد خان کے خلاف یہ بات کی کہ اس نے ایک جوان لڑکی کے ساتھ شادی کر لی ہے۔ ان دونوں کو معلوم تھا کہ شادہ اور نذیر کا میل جول ہے۔ انہوں نے اس خطرے کا اظہار کیا کہ ایک نہ ایک دن نذیر جمال کے ہاتھوں قتل ہو جائے گا اور ہو سکتا ہے مراد خان ہی قتل ہو جائے۔ ان سب نے یہ بات متفقہ طور پر کہی کہ بیلوں کو زہر دلاور نے دلوایا ہے۔ انہوں نے مجھے ایک ایسی بات بتائی جو معلوم نہیں مراد خان نے، شادہ نے اور نوکر نے کیوں نہیں بتائی تھی۔ یہ تو مجھے معلوم ہو گیا تھا کہ مراد خان کی بیٹی عابدہ جو دلاور کی بہو تھی میکے آئی ہوئی تھی، لیکن مجھے اب پتہ چلا کہ مراد خان کا داماد یعنی دلاور کا بیٹا عزیز بھی یہاں آیا ہوا تھا اور وہ ایک رات اور ایک دن یہاں رہ کر کل شام کو گیا ہے۔ ان معززین سے مجھے یہ بھی پتہ چلا کہ شادہ اور عابدہ کی آپس میں لڑائی رہتی تھی۔ شادہ مراد خان پر غالب آئی ہوئی تھی۔ شادہ کی ماں کے متعلق بتایا گیا کہ بہت چالاک اور بد عورت ہے۔ عابدہ کے لیے ایک رشتہ گاؤں میں موجود تھا، لیکن شادہ اور اس کی ماں عابدہ کو گھر سے نکالنا چاہتی تھیں۔ انہوں نے سوچا کہ گاؤں میں ہی اس کی شادی ہو گئی تو یہ اپنے باپ پر سوار رہے گی۔ چنانچہ شادہ کی ماں نے ایسی استادی کھیلی کہ دلاور کی بیوی کے ساتھ جا دوستی گانٹھی اور اسے تیار کر لیا کہ وہ اپنے بیٹے عزیز کے لیے عابدہ کو مانگ لے۔ مختصر یہ کہ عزیز کی ماں نے اپنے خاوند کو راضی کر لیا اور وہ دونوں رشتہ مانگنے آئے۔ ادھر شادہ اور اس کی ماں نے عابدہ کے باپ پر جادو چلا رکھا تھا، اس نے عابدہ کا رشتہ دے دیا۔ عزیز کی ماں نے عابدہ کا رشتہ انتقام کے لیے لیا تھا، وہ عابدہ کو بہو بنا کر تنگ کرنا چاہتی تھی۔ میرے لیے یہ کوئی عجیب بات نہیں تھی۔ برادریوں میں آج بھی ایسی مثالیں دیکھنے میں آتی ہیں کہ کسی لڑکی کا رشتہ لیا گیا اور ساس نے بہو کے خلاف اپنے بیٹے کے کان بھرنے شروع کر دیے اور 1 سال کے اندر اندر بہو کو طلاق دلا دی۔ یہ انتقام کا ایک طریقہ ہوتا ہے۔ رات ہو گئی تھی۔ سلوتری ویٹرنری ڈاکٹر کی رپورٹ آ گئی۔ اس نے لکھا کہ معدے میں غیر ہضم شدہ سرسوں کے پتے پائے گئے ہیں اور موت زہر سے واقع ہوئی ہے۔ اس نے موت کا وقت سحری کا لکھا تھا۔ ڈاکٹر نے معدے کے اجزاء ماہرین کے معائنے اور رپورٹ کے لیے دستی لاہور بھیج دیے تھے۔ اس سے یہ ثابت ہو گیا کہ زہر سرسوں کے پتوں میں دیا گیا تھا۔ میرے لیے یہ خبر بڑے کام کی تھی کہ مراد خان کا داماد عزیز یہاں آیا تھا اور مراد خان کے گھر ٹھہرا تھا۔ میرے ذہن میں یہ شک آیا کہ اس نے دن کے وقت بیلوں کو ایسا زہر دیا جو آہستہ آہستہ اثر کرتا رہا اور بیل سحری کے وقت مرے۔ میں نے اس شک کی بنا پر مراد خان کے نوکر کو پھر بلایا۔ یاد کرنے کی کوشش کرو، میں نے اسے کہا، عابدہ کا خاوند عزیز یہاں آیا تھا؟ کیا وہ جانے سے پہلے اس طرف گیا تھا جہاں مویشی بندھے ہوئے تھے؟ گیا تھا جی، نوکر نے جواب دیا۔ عابدہ اس کے ساتھ تھی۔ اس نے گھوڑی کے ارد گرد پھر کر دیکھا تھا، پھر وہ بیلوں والی کھرلی پر آیا تھا اور اس نے وہ بیل بڑے غور سے دیکھا تھا جس کو میلے میں انعام ملا تھا، اس کی وہ تعریف کرتا تھا۔ وہ جتنی دیر وہاں رہا تم بھی وہیں رہے تھے؟ میں نے پوچھا۔ نہیں جی، اس نے جواب دیا، بی بی عابدہ نے مجھے کہا تھا کہ جاؤ اپنا کام کرو۔ تم جب واپس وہاں گئے اور مویشیوں کو چارہ ڈالا تو کھرلی میں تم نے سرسوں کے پتے دیکھے تھے؟ نہیں جی، اس نے جواب دیا، مجھے اچھی طرح یاد ہے، کھرلی میں سرسوں کے پتے نہیں تھے۔ یاد کرو اور بتاؤ، میں نے پوچھا۔ عزیز جتنا وقت یہاں رہا کیا وہ گھر میں رہا تھا یا باہر نکل گیا تھا؟ میں نے یہ سوال کسی اور خیال سے کیا تھا۔ اس کے بعد مجھے نوکر کے جواب کے مطابق مزید سوال کرنے تھے، لیکن نوکر نے ایسا جواب دیا جیسے اندھیرے میں اس نے مجھے روشنی دکھا دی ہو۔ وہ باہر بھی گیا تھا، نوکر نے کہا۔ گاؤں سے تھوڑا ہی دور ایک سنیاسی کا ڈیرا ہے، لوگ اس کے پاس علاج کے لیے جاتے ہیں، وہ بڑا سیانہ ہے جی۔ راجہ صاحب کے کھیت ادھر بھی ہے، میں وہاں کام سے گیا تھا۔ عزیز کو میں نے سنیاسی کے ڈیرے سے نکلتے دیکھا تھا۔ سنیاسی کا ڈیرا۔ اتنے میں باہر شور اٹھا، ایک آواز میرے ہیڈ کانسٹیبل کی تھی۔ وہ کہہ رہا تھا، میں بغیر بلائے اندر نہیں جانے دوں گا۔
ओए तुमने हमें किस जोर में बिठाया हुआ है? कोई कह रहा था। देखो यारो, ये किसी और की आवाज थी। सुबह से बुलाया हुआ है और आधी रात हो गई है। थानेदार है हमारा, खुदा तो नहीं, किसी और ने कहा। फिर सब इकट्ठे बोलने लगे। मैं बाहर निकला। बाहर 2 लालटीनें जल रही थीं। उनकी रोशनी में मुझे 6-7 आदमी इकट्ठे खड़े नजर आए। मैं राजा दिलावर खान को पहचानता था, वो भी इनमें था। ये दूसरे गांव के आदमी थे जिन्हें मैंने शक में बुलाया था। उनका वावेला बजा था। मैंने उन्हें सुबह से बुलाया हुआ था और उनकी सूरत भी नहीं देखी थी। मैं सबको अंदर ले गया और मुराद खान के नौकर को भेज दिया। दिलावर खान बोलने लगा तो मैंने उसे रोक दिया। मुझे मुल्जिम दे दो और जाओ, मैंने कहा। किसी से एक लफ्ज नहीं पूछूंगा मलिक साहब। दिलावर बोला, आपको ये शक है कि बैलों को हमने जहर दिया है? क्योंकि उन्होंने हमारे एक बैल और एक भैंस को जहर दिया था। जनाब, पूरा 1 साल गुजर गया है। अगर हमने बदला लेना होता तो 1 साल इंतजार न करते। हमने तो दुश्मनी अदावत खत्म कर दी थी। उसका सबूत देख लें। राजा मुराद खान की बेटी मेरी बहू है। आप बिलावजह हम पर ज्यादती कर रहे हैं। अगर राजा मुराद ने हम पर शक किया है तो इस शख्स पर लानत है। इसका मतलब है कि उसका दिल साफ नहीं है। आपका बेटा अजीज कौन सा है? मैंने पूछा। मैं हूँ, अजीज ने कहा। आप सब बाहर बैठे, मैंने कहा। मैंने आपको बिलावजह नहीं बिठाया हुआ। मैंने सारा दिन जो तफ्तीश की है वो आपके फायदे के लिए की है। आपकी तरफ तो मैंने अभी तवज्जो ही नहीं दी। मैं अपने एक शक पर काम कर रहा हूँ। आप सब्र करके बैठे रहें। मेरे बेटे से आप क्या पूछेंगे? दिलावर खान ने पूछा। राजा दिलावर खान, मैंने कहा, मैंने आप लोगों के साथ शराफत से बात की है, तो इसका ये मतलब नहीं कि आप मेरे सर पर सवार हो जाएं। दोबारा मुझसे ये पूछने की जुर्रत ना करना कि मैं इससे क्या पूछूंगा और उससे क्या पूछूंगा। बाहर चलो और आराम से बैठ जाओ। वो चले गए तो अजीज को मैंने कुर्सी पर बिठा लिया। अजीज दोस्त, मैंने कहा, मैं कोई फालतू बात नहीं करूंगा ना पूछूंगा। तुम्हें याद है कि तुम्हारे बैल और भैंस को इन लोगों ने जहर दिया था। मैंने उन्हें नहीं पकड़ा था। अब तुमने इनके 3 बैलों को जहर दे दिया है तो तुम्हें भी नहीं पकड़ूंगा। लेकिन शर्त यह है कि अपनी जबान से कह दो कि तुमने ये काम किया है। मैं आपको वही जवाब दूंगा जो मेरा अब्बा आपको दे चुका है। उसने कहा, हम अगर बदला लेना चाहते तो 1 साल इंतजार न करते। अपने अब्बा की बात छोड़ यार। मैंने कहा, अपनी बात करो। मेरी इस बात के जवाब में वो इनकार ही करता रहा। मुझे सिर्फ ये बता दो कि सन्यासी के पास तुम क्या लेने गए थे? मैंने पूछा। सन्यासियों के मुतालिक पहले किसी कहानी में आपको बताया था कि ये लोग जंगलों से जड़ी बूटियां इकट्ठी करके उनकी दवाइयां बनाया करते थे और अमूमन आबादियों से जरा हटकर डेरे डाल लेते थे। बाज शहरों में भी रहते थे। इनका हाल हुलिया और लिबास साधुओं और मलंगों जैसा होता था। उनके पास सांपों और बिच्छुओं का जहर भी होता था। संख्या जो बड़ा तेज जहर है, इनसे मिलता था। जहर अपने पास रखना और बेचना जुर्म था, लेकिन ये कानून की परवाह नहीं करते थे और मुंह मांगे दामों चोरी छुपे जहर दे देते थे। मुराद खान के नौकर ने अजीज को सन्यासी के डेरे से निकलते देखा था। वो जरूर वहाँ से जहर लाया था और उसने ये जहर खुद बैलों को खिलाया या किसी के हाथ से दिलवाया होगा। मैंने उससे पूछा कि वो सन्यासी के डेरे में क्यों गया था। मैं अपने लिए दवाई लेने गया था। उसने कहा, किसी ने बताया था कि यह सन्यासी बहुत सियाना है और उसके हाथ में शिफा है। उसके हाथ में और कुछ भी है। मैंने कहा, संख्या भी और जैसा जहर चाहो उसके पास है, लेकिन मुझे ये बताओ कि तुम्हें तकलीफ क्या है? 4 साल पुराना नज़ला है, उसने जवाब दिया। जरा ठंडी हवा चलती है तो मुझे छींकें आने लगती हैं। उसने दवाई दी थी। उसने कहा, उसने 8 पुड़ियाँ दी हैं, सिर्फ 1 पुड़िया हर रोज खानी है। पुड़िया घर में है? हाँ जी, उसने जवाब दिया। मैं आपको दिखा सकता हूँ। वो तो मैं जरूर देखूंगा। मैंने कहा, तुम ये सोच लो कि मैं सन्यासी से भी पूछूंगा। मैंने हेड कांस्टेबल को बुलाया। उसके गांव जाओ। मैंने कहा, मेरी घोड़ी ले जाओ। ये तुम्हें बताता है कि इसने कल सन्यासी से 8 पुड़ियाँ ली थी, वो कहाँ रखी हैं। इसके घर जाकर वो पुड़ियाँ ले आओ। अजीज उसके साथ जाना चाहता था, लेकिन मैंने उसे रोक दिया। उसने हेड कांस्टेबल को बताया कि पुड़ियाँ कहाँ रखी हैं और कहा कि उसकी माँ को वो जगह बताकर पुड़ियाँ उठा लाना। मैं देखना चाहता हूँ कि वो कितना सच बोल रहा है। मैंने उसे बाहर भेज दिया और खुद आराम के लिए लेट गया। क्या ये मुमकिन था? ये कत्ल का केस नहीं था। मैं वहीं बैठा रहता।
لیکن میں اس تفتیش کو لٹکانا نہیں چاہتا تھا، اپنا جنون بھی کچھ ایسا ہی تھا۔ میں نے کچھ آرام کر لیا اور ہیڈ کانسٹیبل واپس آ گیا۔ عزیز کا گاؤں میل سوا میل دور تھا۔ اس نے مجھے 6 پوڑیاں دیں جو وہ عزیز کے گھر سے لایا تھا۔ میں نے عزیز کو اندر بلایا۔ اس کے آنے تک میں نے ایک پوڑیا کھولی، یہ اسی قسم کے اخبار کا کاغذ تھا جب کاغذ مجھے بیلوں کی کھڑکی کے قریب سے ملا تھا۔ وہ کاغذ ذرا بڑا تھا، اخبار وہی لگتا تھا۔ یہ اردو کا اخبار تھا۔ اس کے ہر ٹکڑے پر اخبار کا نام تو نہیں لکھا تھا، لیکن چھپائی اور الفاظ کی شکل اور سائز سے پتہ چلتا تھا کہ یہ اسی اخبار کے ٹکڑے ہیں۔ ہر پوڑیا ایسے ہی کاغذ کی تھی۔ اس سے ظاہر ہوتا تھا کہ زہر کی پوڑیا بھی اسی سنیاسی سے آئی ہے اور لانے والا عزیز کے سوا اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ عزیز، میں نے اسے کہا، تم مان کیوں نہیں جاتے؟ اب بھی وقت ہے۔ جناب، میں کیا مانوں؟ اس نے کہا، آپ خواہ مخواہ مجھ پر الزام تھوپ رہے ہیں۔ میں کہہ رہا ہوں اب بھی وقت ہے۔ میں نے کہا، میں جب شہادت اکٹھی کر لوں گا تو پھر تمہاری ایک نہیں سنوں گا۔ تم سنیاسی سے زہر لائے ہو۔ میں اس سے سوائے اس دوائی کے کچھ نہیں لایا، اس نے بڑی پکی آواز میں کہا۔ میں نے اسی وقت ضروری کارروائی کا ارادہ کر لیا۔ سنیاسی کا ڈیرا کہیں قریب ہی تھا۔ ایسا ہو سکتا تھا کہ اسے اطلاع مل جاتی کہ پولیس کو پتہ چل گیا ہے کہ زہر اس سے لیا گیا تھا۔ اس اطلاع پر وہ رات ہی رات وہاں سے غائب ہو سکتا تھا۔ میں نے عزیز کو ساتھ لیا، ہیڈ کانسٹیبل اور 3 کانسٹیبلوں کو ساتھ لے کر سنیاسی کے ڈیرے کی طرف چل پڑا۔ نمبردار اور ایک سفید پوش بھی میرے ساتھ گئے تھے۔ ہیڈ کانسٹیبل کے پاس ٹارچ تھی۔ سنیاسی کا ڈیرا چھوٹا سا ایک خیمہ تھا، دونوں طرف سے خیمے کے پردے گرے ہوئے تھے۔ میں نے ایک طرف کے پردے اٹھا دیے اور ٹارچ چلا کر اندر دیکھا۔ رات کا 1 بج رہا تھا۔ سنیاسی گہری نیند سویا ہوا تھا۔ اس کے قریب ایک اور آدمی سو رہا تھا۔ پہلے اس کی آنکھ کھلی۔ اس نے پوچھا، کون ہے؟ اسے جگاؤ، میں نے کہا۔ اسے بتاؤ پولیس آئی ہے۔ وہ میری آواز پر جاگ اٹھا۔ اس کے سر کے بال عورتوں کی طرح لمبے تھے اور داڑھی بھی لمبی تھی۔ اس کی عمر 40 سال کے لگ بھگ ہوگی۔ میں نے ٹارچ ہیڈ کانسٹیبل کو دے دی اور لالٹین لے لی۔ سب سے کہا کہ وہ باہر چلے جائیں۔ سنیاسی کو میں نے بٹھا لیا اور اس کے سامنے بیٹھ کر لالٹین ایک طرف رکھ دی۔ اس نے اچھی طرح دیکھ لیا کہ اس کے سامنے تھانے دار بیٹھا ہے۔ بغیر ہیرا پھیری کے مجھے بتا دو کہ کل، پرسوں یا 1-2 دن پہلے تم سے زہر کون لے گیا تھا؟ میں نے کہا۔ فوراً بولو۔ نہیں حضور، اس نے کہا، اور اس سے آگے وہ کچھ کہنے لگا تھا، میں نے نہ کہنے دیا۔ زہر تمہارے کاغذ میں گیا ہے، میں نے کہا، اور زہر لے جانے والا مان گیا ہے کہ تمہارے جھوٹ کی کوئی گنجائش نہیں بتاؤ گے تو تمہارا یہ سارا سامان تھانے پہنچ جائے گا۔ آخر وہ مان گیا۔ یہ تو وہ نہیں بھول سکتا تھا کہ زہر کون لے گیا ہے۔ زہر کا گاہک تو کبھی کبھار آتا ہوگا۔ سنیاسی نے مجھے رشوت پیش کی اور یہ بھی کہا کہ میں اسے گرفتار نہ کروں اور وہ مجھے ایسی دوائی دے گا جو مجھے 100 سال تک جوان رکھے گی۔ وہ اسی گاؤں کی لڑکی ہے، سنیاسی نے کہا۔ کہتی تھی 2 کتوں کو مارنا ہے۔ میں نے اس کے مطابق اسے ایک چیز دی۔ وہ کہنے لگی کہ تھوڑا ہے۔ اس لڑکی کا نام جانتے ہو؟ نام تو ضرور پوچھا کرتا ہوں حضور۔ اس نے کہا، اس کا نام عابدہ ہے، باپ کا نام راجہ مراد خان بتاتی تھی۔ میں نے 15 روپے مانگے تو اس نے 15 روپے دے دیے۔ 15 روپے معمولی رقم نہیں تھی، اسے آج کے 300 یا 350 روپے سمجھ لیں۔ میں نے عزیز کو بلا کر اس کے سامنے کیا تو اس نے کہا کہ یہ نزلے کی دوائی لے گیا تھا، اس نے زہر نہیں لیا تھا۔ میں نے نمبردار اور ایک اور آدمی کی موجودگی میں سنیاسی سے سنکھیا برآمد کرایا، جس کی مقدار بہت تھوڑی تھی۔ حقیقت یہ ہے کہ میں عابدہ کا نام سن کر ذرا ڈھیلا پڑ گیا تھا۔ یہ مجھے کوئی ڈرامہ نظر آنے لگا۔ کیا یہ ممکن تھا کہ بیٹی نے اپنے باپ کے بیلوں کو زہر دے دیا ہو؟ میں نے ابھی عابدہ کو دیکھا ہی نہیں تھا۔ میں نے سنیاسی کو اپنے ساتھ لے لیا اور سب کو ساتھ لے کر میں گاؤں میں چلا گیا۔ عابدہ کو بلایا اور میں نمبردار کے گھر کے اسی کمرے میں بیٹھ گیا۔ زہر ساس کو دینا تھا۔ عابدہ خوبصورت لڑکی تھی، وہ جاگ کر آئی تھی۔ عابدہ، میں نے اسے کہا، اور سیدھی سیدھی باتیں کریں۔ مجھے یہ بتاؤ کہ سنیاسی سے تم زہر کیوں لائی تھی؟ وہ سوچ میں پڑ گئی۔ میں اسے دیکھتا رہا۔ بولو عابدہ، میں نے کچھ دیر بعد کہا۔ اس سنیاسی کو میں ساتھ لے آیا ہوں جس سے تم زہر لائی تھی۔ کیوں لائی تھی؟ اپنی ساس کو دینا تھا، اس نے کہا۔ ساس نے زہر کو کیا کرنا تھا؟ میں نے ساس کو زہر دے کر مارنا تھا، اس نے جواب دیا۔ مجھے بہت تنگ کرتی ہے، اپنے بیٹے کو کہتی ہے کہ اسے طلاق دے دو۔ اب واپس سسرال جاؤں گی تو اسے زہر دوں گی۔ نہیں، اس نے کہا، میں ڈر گئی ہوں، زہر پھینک دیا ہے۔ کہاں؟ کھیت میں، اس نے جواب دیا۔ کب؟ پرسوں، اس نے جواب دیا۔
बेवकूफ़ लड़की, मैंने कहा, वहाँ से पुड़िया उठा के कोई मुंह में डाल ले या चख ले कि ये क्या है तो वो मर जाएगा। अभी मेरे साथ चलो और मुझे वो जगह दिखाओ, मैं पुड़िया उठाकर आग में फेंक दूंगा। उसके चेहरे पर घबराहट आ गई और वो चुप रही। मैंने क्या कहा है आबदा? मैंने कहा है मेरे साथ चलो। पुड़िया वहाँ नहीं होगी, उसने कहा। फिर कहाँ होगी? मैंने कहीं और फेंकी थी, उसने कहा। चलो वहाँ ले चलो, मैंने कहा। और अब ये बताओ कि तुमने पहले झूठ क्यों बोला है? ये कोई राज था? मैं उस लड़की के पीछे पड़ गया। मुझे कुछ शक होने लगा जैसे ये लड़की नॉर्मल नहीं। मैं सवाल कुछ और करता और वो जवाब कुछ और देती थी। उसने मुझे परेशान कर दिया। मैं तुम्हें बताता हूँ वो जहर कहाँ है, मैंने ऐसे लहजे में कहा जिसमें गुस्से की झलक भी थी। तुमने वो जहर अपने खामंद को दे दिया था और तुम्हारे खामंद ने वो जहर तुम्हारे बैलों के चारे में डाल दिया था। तुम्हारा खामंद मेरे पास है, मैं उसे गिरफ्तार करके थाने ले जा रहा हूँ। इसे तो मैं फांसी दिलवाऊंगा। नहीं, वो तड़प उठी, उसका कोई कसूर नहीं। उस वक्त तक 1 घंटा गुजर चुका था। मैंने उस पर इतने सवाल किए थे कि वो बेहाल हो गई थी। वो झूठ पे झूठ बोल रही थी। उसे ये भी याद नहीं रहता था कि मैं फलां सवाल उससे 2 मरतबा पहले भी पूछ चुका हूँ और उसने 2 मुख्तलिफ जवाब दिए थे। आबदा, मैंने उसकी तरफ झुककर राजदारी से कहा, मुझसे क्या छुपाने की कोशिश कर रही हो? कुछ नहीं छुपा सकोगी। अब बता दोगी तो बच जाओगी। तुमने अपने बैलों को जहर नहीं दिया, तुम्हारे खामन ने दिया है। वो जराइम पेशा लड़की तो नहीं थी कि हेरा फेरी को कायम रखती। उसकी हालत बहुत खराब हो चुकी थी, नींद का असर भी था। तंग आकर वो फट पड़ी। मेरे खामन को हाथ न लगाना, उसने कहा और ऊंची आवाज में बोली, बैलों को जहर मैंने दिया है। तुमने? मैंने हैरान होकर पूछा। हाँ मैंने, उसने कहा। मेरे खामद को तो मालूम ही नहीं। अपने बाप के बैलों को मैंने मारा है। मुझे गिरफ्तार कर लो, मुझे फांसी दिलवाओ। मेरी तो जैसे जबान ही बंद हो गई हो। उस लड़की का दिमागी तवाज़ुन ठीक मालूम नहीं होता था। मुझे आज तक याद है कि फजर की आज़ान हो रही थी तो आबदा मेरे सामने बैठी रो रही थी। उसके आंसू रुकते ही नहीं थे। मैं उसे देखता रहा। आप मेरे खामद को तो गिरफ्तार नहीं करेंगे? उसने पूछा। नहीं, मैंने जवाब दिया। और मुझे? तुम्हें भी नहीं, मैंने कहा। शर्त यह है कि बात पूरी सुनाओ। अब झूठ ना बोलना, मैं तुम्हें बचा लूंगा। उसने किसी और तरतीब से बयान दिया था। मैं उससे सवाल भी पूछता जा रहा था। इस तरह यह बयान लंबा हो गया था। मैं आपको सीधे तरीके से ये अजीब कहानी सुना देता हूँ। सुतेली माँ और उसकी माँ। आबदा 12-13 साल की थी जब उसकी माँ मर गई। ये बताने की जरूरत नहीं कि प्यार करने वाली माँ की मौत ने आबदा का क्या हाल कर दिया होगा। 2 साल बाद उसके बड़े भाई की शादी हो गई। उसकी भाभी अच्छी थी, आबदा से वो बड़ी अच्छी तरह पेश आती थी, लेकिन वो उसकी माँ नहीं बन सकती थी। माँ की जगह माँ ही पूरी कर सकती है। शादा आबदा से 4-5 साल बड़ी थी। उसे शुरू से ही आबदा के साथ प्यार था। शादा जवानी की उम्र में दाखिल हुई तो भी उनका प्यार चलता रहा, बल्कि बढ़ता रहा। फिर आबदा भी जवानी में दाखिल हो गई। शादा ने उसके साथ राज और नियाज की बातें शुरू कर दी। आबदा जवान हो गई थी। अब वो हांडी रोटी कर सकती थी, ना कर सकती तो घर में नौकरानी थी। आबदा का भाई बाप से अलग हो गया और दूसरे मकान में रहने लगा। ये अलहदगी किसी झगड़े की वजह से नहीं हुई थी। शादा आबदा के घर आती ही रहती थी। आबदा का भाई अपनी बीवी को लेकर दूसरे मकान में चला गया तो शादा आबदा के पास ज्यादा आने लगी। आबदा ने मुझे बताया कि माँ के मरने के बाद उसके बाप का रवैया बदल गया था। उसने 2 औरतों के साथ दरपर्दा दोस्ती लगा ली थी। आबदा को ये शक भी था कि उसके बाप ने नौकरानी के साथ भी ऐसा ही ताल्लुक पैदा कर लिया था। नौकरानी साफ सुथरे कपड़े पहनकर बनी ठनी रहने लगी थी। शादा की उम्र 21-22 साल हो चुकी थी। वो बड़ी शौक लड़की थी। वो आबदा को नज़ीर की मोहब्बत की कहानियां सुनाती रहती थी। इधर आबदा के बाप मुराद खान ने शादा के साथ बेतकल्लुफ होना शुरू कर दिया। एक ईद पर उसने शादा को शहर से रेशमी कपड़े लाकर दिए और पैसे भी दिए। शादा उसे अपनी सहेली का बाप लिहाजा अपना भी बाप समझती रही, लेकिन बाप की नीयत खराब हो चुकी थी। शादा की माँ ने भी मुराद खान के घर आना शुरू कर दिया। वह इतनी उम्र में भी खूबसूरत लगती थी। वो मुराद खान के साथ बेतकल्लुफ हो गई। यहाँ तक कि आबदा ने देखा कि शादा की माँ आई और मुराद खान उसे ऊपर वाले कमरे में ले गया। आबदा ने ऐसे कई मौके सुनाए जब उसने शादा की माँ और अपने बाप को इकट्ठे देखा। वही बाप जिसने आबदा को उसकी माँ की जिंदगी में कभी ऊंचा लफ्ज नहीं कहा था, अब उसे जरा जरा सी बात पर डांट देता था। उसके दिल में आबदा का प्यार रहा ही नहीं था। उस शख्स का प्यार तकसीम हो चुका था।
پھر وہ دن آیا کہ شاداں عابدہ کی ستیلی ماں بن کر ہمیشہ کے لیے اس کے گھر میں آ گئی، اور اس کے آنے سے شاداں اور عابدہ میں جو اتنی پرانی محبت تھی وہ اس گھر سے نکل گئی۔ شاداں کی شوخیاں جو عابدہ کو اچھی لگا کرتی تھیں وہ چالاکیاں بلکہ فریب کاریاں بن گئیں۔ شاداں پہلے 1-2 دن روتی رہی، پھر وہ خوش رہنے لگی۔ اس کی ماں آ جاتی تھی اور ماں بیٹی الگ کمرے میں بیٹھی کسر پسر کرتی رہتی تھیں۔ عابدہ کے لیے ماں کا پیار تو پہلے ہی مر چکا تھا، باپ کے پیار اور شفقت سے بھی محروم رہ گئی۔ ایک یہ سہیلی رہ گئی تھی جس کے ساتھ وہ دکھ سکھ کی اور دل کی باتیں کر لیا کرتی تھی، مگر وہ سہیلی اپنے آپ کو ملکہ اور عابدہ کو نوکرانی سمجھنے لگی۔ عابدہ اب تنہائی میں بیٹھی روتی اور آہیں بھرتی تھی۔ اس کے دکھوں میں اضافہ یہ دیکھ کر ہوا کہ شاداں اس کی ماں کا زیور پہنتی تھی، اور یہ دکھ بھی کہ اس کا باپ شاداں کے آگے پیچھے غلاموں کی طرح پھرتا رہتا تھا۔ پھر نوبت یہاں تک پہنچی کہ شاداں کی ماں بھی عابدہ پر حکم چلانے لگی۔ تم نے اپنے بھائی اور بھابھی کو نہیں بتایا؟ میں نے اس سے پوچھا۔ بتایا تھا، عابدہ نے جواب دیا۔ بھائی نے کہا کہ وہ دخل نہیں دینا چاہتا، اس سے باپ ناراض ہوگا، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری آپس میں تو میں ہو جائے اور لوگ تماشا دیکھیں۔ میری بھابھی نے بھی مجھ سے آنکھیں پھیر لی تھیں۔ کیا تمہیں معلوم تھا کہ شاداں نذیر سے ملتی ہے؟ معلوم تھا، عابدہ نے جواب دیا۔ مجھے سب کچھ معلوم ہے۔ شاداں اور اس کی ماں میرا گھر خالی کر رہی ہیں۔ شاداں میرے باپ کے ساتھ اس طرح خوش رہتی ہے جیسے اس سے ہر طرح مطمئن ہے، اور میرا باپ اس کا ہم عمر ہے، لیکن وہ اصل اطمینان نذیر سے حاصل کر رہی ہے۔ میں نے ایک روز ہمت کر کے اپنے باپ کو بتا دیا۔ باپ نے میرے منہ پر اتنی زور سے تھپڑ مارا کہ آج بھی یاد آتا ہے تو میرا منہ درد کرنے لگتا ہے۔ شاداں نے جب عابدہ کو نکرانی سمجھ کر اسے ڈانٹنا شروع کر دیا تو عابدہ نے اسے کھری کھری سنانی شروع کر دی۔ اس سے آئے دن دونوں میں لڑائی جھگڑا ہوتا اور باپ کی طرف سے پھٹکار عابدہ پر ہی پڑتی۔ عابدہ کی شادی کی باتیں ہونے لگیں۔ یہ میں آپ کو سنا چکا ہوں کہ شاداں کی ماں نے کس طرح عابدہ کا رشتہ دوسرے گاؤں میں دشمنوں کے گھر کرا دیا۔ عابدہ بہت پریشان ہوتی، اسے معلوم تھا کہ اس کے سسرال انتقاماً اسے تنگ کریں گے۔ عداوت کے باوجود ان لوگوں کے رشتے ایک دوسرے سے ہوتے تھے اور لڑکیوں کے ساتھ زیادتی ہوتی تھی۔ انتقام کا نشانہ انہی کو بنایا جاتا تھا۔ عابدہ کی کسی نے نہ سنی، اس کے باپ نے اسے بیاہ دیا۔ شاداں اور اس کی ماں یہی چاہتی تھی کہ عابدہ بھی اس گھر سے غائب ہو جائے۔ یہاں سے عابدہ کی زندگی کا ایک اور تلخ دور شروع ہو گیا۔ زہر خود کھا لیتی۔ اگر مجھے یہ خامد نہ ملتا جس کا نام عزیز ہے تو میں نے جو زہر بیلوں کو کھلایا ہے وہ میں خود کھا لیتی۔ عابدہ نے کہا، اس کے پیار میں مجھے ماں کا، باپ کا، سہیلی کا، دل کے یار کا، روح اور جسم کا پیار مل گیا۔ میرا خیال تھا کہ وہ دوسرے آدمیوں کی طرح مجھے پاؤں کی جوتی سمجھے گا، لیکن اس نے مجھے اس طرح سینے سے لگا لیا جیسے مجھے سیلاب سے نکال کر ڈوبنے سے بچا لیا ہو۔ میں اس کے آگے بہت روتی اور اسے کہا کہ مجھے دھوکہ نہ دینا، مجھ سے پیار چھیننے سے پہلے میرا گلا دبا کر مجھے مار دینا۔ اس نے مجھے بازوؤں میں لے کر ایسا گلے لگایا کہ صبح ہو گئی۔ خدا نے عابدہ کی دعائیں اور فریادیں سن لی تھیں اور اسے محبت کرنے والا خاوند دے دیا تھا، لیکن اسے ساس ایسی دی جو چڑیل تھی۔ پہلے روز ہی سے ساس نے اس پر اپنی فطرت زہر کر دی تھی۔ میری بات کان کھول کر سن لے لڑکی، ساس نے اسے کہا، تو چوروں اور بزدلوں کی بیٹی ہے۔ ان ہجڑوں میں میدان میں ہمارے مردوں کے سامنے آنے کی جرت نہ ہوئی تو ہمارے ایک بیل اور دودھ دینے والی بھینس کو زہر دلوا دیا۔ میں نے قسم کھائی ہوئی ہے کہ بدلہ لے کر مروں گی۔ میں تجھے بتا دیتی ہوں کہ میرے گھر میں شہزادی بننے کی کوشش نہ کرنا، نوکروں کی طرح پڑی رہے، یہاں اونچی بات نہ کرنا۔ خالہ جان، عابدہ نے کہا، اگر آپ نے مجھ سے انتقام لینا ہے تو مجھے زہر دے دیں، خوشی سے پی لوں گی۔ زبان نہ چلا میرے آگے، ساس نے اسے ڈانٹ کر چپ کرا دیا۔ عابدہ نے مجھے اس ظلم و تشدد اور تانوں کی بہت سی باتیں اور مثالیں سنائیں جس کا ساس اسے ہر وقت نشانہ بنائے رکھتی تھی۔ اس کا سینہ چھلنی ہو جاتا تھا، دل زخمی ہو جاتا تھا، لیکن رات کو خاوند اس کے زخموں پر پیار اور محبت کی مرہم رکھ دیتا تھا۔ وہ عابدہ سے کہتا تھا کہ ماں کی لان تان سن لیا کر اور اسے دل پر نہ بٹھایا کر۔ ساس کی زبان پر یہ الفاظ چڑھے ہوئے تھے، جب تک تیرے باپ کے ڈنگر مار نہ لوں مجھے چین نہیں آئے گا۔ انہی دنوں مویشیوں اور گھوڑوں کا سرکاری میلہ لگا جس میں عابدہ کے باپ کے بیل کو انعام ملا۔ عابدہ کی ساس نے اب یہ کہنا شروع کر دیا، میں اس بیل کو مروا کر بدلہ لوں گی۔ عزیز نے اپنی ماں کو ایک بار سمجھانے کی کوشش کی کہ راجہ مراد خان نے ہمیں اپنی بیٹی دے دی ہے اور ہمیں کیا چاہیے۔ ماں نے آگے نہ سنی، اس کے منہ میں جو آیا اس نے بک ڈالا۔ اس نے دل میں بٹھا لی کہ اس کا بیٹا عابدہ کا مرید ہو گیا ہے
اس نے عابدہ کو اور زیادہ پریشان کرنا شروع کر دیا اور یہ کہنا شروع کر دیا کہ عابدہ بدکار ہے اور اسے طلاق دلانی ہے۔ آپ اس عورت کو پاگل نہ سمجھیں۔ ہماری گھریلو دنیا میں جسے آپ چار دیواری کی دنیا کہا کرتے ہیں، ایسی بہت سی ساسیں پائی جاتی ہیں جو بہو کو نقصان پہنچانے کے لیے اپنے بیٹے کی زندگی جہنم بنا دیا کرتی ہیں۔ ایسی ساسیں دیہات میں ہی نہیں، شہروں میں بھی ہوتی ہیں، ان پڑھ اور جاہل گھرانوں میں بھی اور تعلیم یافتہ گھرانوں میں بھی ہوتی ہیں۔ امیر گھرانوں میں اور غریب گھرانوں میں بھی یہ ساس بھی اسی نسل کی تھی اور اس کا بیٹا اس سے بالکل الٹ تھا۔ وہ عابدہ کے لیے سراپے پیار اور خلوص تھا۔ 6 مہینوں میں ساس نے عابدہ کا حال ٹی بی کے مریضوں جیسا کر دیا۔ عابدہ کے لیے سوائے خامند کے کوئی پناہ نہیں تھی۔ باپ اور ستیلی ماں نے تو اسے گھر سے نکالا تھا، انہوں نے اس سے کبھی پوچھا تک نہ تھا کہ زندہ ہو یا مر گئی ہو۔ عزیز کو اس سے اتنا پیار تھا کہ اس نے عابدہ کو یہ بھی کہہ دیا تھا کہ ماں نے یہ سلسلہ جاری رکھا تو وہ عابدہ کو ساتھ لے کر گھر سے بھاگ جائے گا اور شہر میں کہیں محنت مزدوری کرتا رہے گا۔ عابدہ نے اسے اس ارادے سے روکا تھا۔ ایک روز ماں بیٹے کی ان باتوں پر لڑائی ہوگی۔ عابدہ کے لیے اگر ذرا سا سکون رہ گیا تھا تو وہ بھی ختم ہو گیا۔ اس کی ساس نے اپنے خامند اور بیٹے کو اور جو گالی گلوچ کرنی تھی وہ تو کی، لیکن بار بار یہ الفاظ کہے، تم دونوں اصل مرد ہوتے تو اپنے بیل اور بھینس کا بدلہ لیتے۔ میں اس بہو کو دیکھتی ہوں تو مجھے اب دونوں مویشی یاد آ جاتے ہیں۔ بدلہ لو یا اس لڑکی کو یہاں سے نکالو۔ عابدہ نے مجھے جو بیان دیا اسے پتہ چلتا تھا جیسے اس کی ساس بیل اور بھینس کے انتقام میں پاگل ہو گئی تھی۔ اس رات جب میں اور عزیز سونے کے لیے الگ چلے گئے تو عزیز کے آنسو نکل آئے۔ عابدہ نے مجھے بیان دیتے ہوئے کہا، اس کے آنسو دیکھ کر میرے دماغ کو کچھ ہو گیا۔ جب عزیز نے میری آنکھوں میں آنسو دیکھے تو اس نے مجھے اپنے ساتھ لگا لیا اور کہنے لگا کہ میں تمہیں نہیں رونے دوں گا۔ ماں تو ماں، مجھے ساری دنیا کہے کہ عابدہ کو طلاق دے دو تو ساری دنیا کو تو اپنا دشمن بنا لوں گا، تمہیں نہیں چھوڑوں گا۔ کچھ دیر بعد عزیز سو گیا لیکن میں نہ سو سکی۔ وہ مجھے روتا نہیں دیکھ سکتا تھا اور میں اسے روتا نہیں دیکھ سکتی تھی۔ جوں رات گزرتی جا رہی تھی میرے دماغ کو کچھ ہوتا جا رہا تھا۔ پھر دماغ اپنے مویشیوں پر اٹک گیا۔ ساس اگر یہ چاہتی تھی کہ اس کے بیل اور بھینس کے بدلے ہمارے مویشی مارے جائیں تو یہ کام میں کر دوں گی اور اسے کہوں گی کہ اب مجھے عزیز کے ساتھ آرام اور سکون سے جینے دو۔ اپنے باپ کا اور شادہ کا خیال آیا کہ ان کا نقصان ہوگا تو مجھے ان کا سلوک بھی یاد آ گیا، اور یہ بھی کہ انہوں نے مجھے گھر سے نکالا ہے، اور یہ بھی کہ شادہ بدکار ہے، اور یہ بھی کہ اسی بات پر میرے باپ نے مجھے تھپڑ مارا تھا۔ میں نے ارادہ پکا کر لیا کہ ساس کا سینہ ٹھنڈا کر دوں گی۔ یہ تو میں نے سوچا ہی نہیں تھا کہ پکڑی جاؤں گی۔ اگلی صبح میں نے عزیز سے کہا کہ اپنے گاؤں جانے کو جی چاہتا ہے، 3-4 دن رہ کر آ جاؤں گی۔ عزیز نے کہا کہ وہ تھوڑی سی دیر کے لیے بھی میرے بغیر نہیں رہ سکتا۔ میں نے اسے منوا لیا۔ پھر میں نے ساس کو الگ کر کے کہا، خالہ میں تمہارے بیل اور بھینس کا بدلہ لے کر آؤں گی۔ اگر اس کے بعد بھی تم نے مجھے اسی طرح تنگ کیے رکھا تو گاؤں میں پیپل کا جو درخت ہے، رات کو اس کے ساتھ رسا گلے میں ڈال کر لٹک جاؤں گی۔ مجھے امید تھی کہ ساس کچھ کہے گی اور کچھ نہ کہا تو کوئی نہ کوئی بکواس ضرور کرے گی، لیکن اس نے کچھ بھی نہ کہا۔ اس کا منہ تھوڑا سا کھل گیا اور آنکھیں اتنی زیادہ کھل گئیں جیسے کھوپڑی سے باہر آ پڑیں گی۔ میں اسے اسی حالت میں چھوڑ کر اٹھ آئی اور اپنے گاؤں کی تیاری کرنے لگی۔ میں گھوڑی پر اپنے گاؤں آئی، ساتھ ایک نوکر آیا تھا، وہ گھوڑی لے کر چلا گیا۔ شادہ مجھے دیکھ کر خوش ہوئی، اسے معلوم تھا کہ 2-3 دن رہ کر چلی جائے گی۔ باپ نے ویسے ہی میرے سر پر ہاتھ پھیرا، صاف پتہ چلتا تھا کہ مجھے دیکھ کر اسے ذرا سی بھی خوشی نہیں ہوئی۔ اگر وہ مجھے دیکھ کر خوش ہوتا اور میرے ساتھ پیار کرتا تو میں جس ارادے سے گئی تھی وہ بدل جاتا۔ عابدہ کے بیان کا یہ تھوڑا سا حصہ سنایا ہے تاکہ آپ کو اس کے جذبات کا اندازہ ہو جائے۔ وہ اوپر والے کمرے میں چلی گئی اور اس نے جتنے دن رہنا تھا اسی کمرے میں رہنا تھا۔ اس نے رات گزاری اور دوسرے دن کھیتوں میں گھومنے پھرنے نکل گئی۔ وہاں اسے گاؤں کے کئی لوگ ملے، وہ ہر ایک سے اچھی طرح ملی اور اس طرف نکل گئی جدھر سنیاسی کا ڈیرا تھا۔ وہ سنیاسی کے پاس گئی اور کہا کہ 2 کتوں کو مارنے کے لیے زہر چاہیے۔ سنیاسی نے کہا کہ اس کے پاس کوئی زہر نہیں۔ سنیاسی دراصل پیسے زیادہ لینا چاہتا تھا۔ اس نے انکار ایسے طریقے سے کیا جس سے عابدہ سمجھ گئی کہ اس کے پاس زہر ہے۔ عابدہ نے آخر 15 روپے پیش کیے۔ سنیاسی شاید یہی چاہتا تھا۔ 15 روپے خاصی زیادہ رقم تھی۔ عابدہ نے یہ بھی کہا کہ زہر تیز چاہیے اور ذرا زیادہ ہو۔ سنیاسی نے زہر دے دیا اور عابدہ سے اس کا نام اور اس کے باپ کا نام پوچھ لیا۔ اسی روز عزیز آ گیا۔ وہ واقعی عابدہ کے بغیر نہیں رہ سکتا تھا۔ اس نے ایک رات وہاں گزاری۔ اگلے دن اس نے عابدہ کو بتایا کہ وہ ایک سنیاسی سے دوائی لینے جا رہا ہے
وہ چلا گیا اور دوائی لے آیا اور پچھلے پہر عابدہ سے یہ وعدہ لے کر چلا گیا کہ وہ کل آ جائے گی۔ عابدہ نے اسے کہا کہ وہ پرسوں اسے لینے کے لیے آ جائے۔ عابدہ نے سرسوں کے پتے اپنے کمرے میں رکھ لیے تھے۔ رات کو جب سب سو گئے تو وہ دبے پاؤں نیچے آئی۔ اس کے ہاتھ میں زہر اور پتے تھے۔ مویشیوں والے حصے میں گئی، نوکر سویا ہوا تھا، بیل بیٹھے ہوئے تھے۔ اس نے کھرلی کے قریب کھڑے ہو کر پتوں پر زہر بکھیرا اور پتے کھرلی میں رکھ دیے۔ بیل نہ اٹھے۔ عابدہ نے ایک پتا ایک بیل کے آگے رکھ کر پیچھے کر لیا۔ وہ بیل اٹھ کھڑا ہوا۔ اسے دیکھ کر دوسرے دونوں بیل اٹھے۔ ہرے پتوں کی مشک نے انہیں اپنی طرف متوجہ کیا اور وہ پتے کھانے لگے۔ اس وقت نوکر کی آنکھ کھل گئی۔ اس نے صحن میں آ کر دیکھا۔ عابدہ نے اسے شاباش دی کہ وہ بڑا چوکس ہو کر سوتا ہے۔ اسے یہ بھی کہا کہ دشمنوں کا کوئی بھروسہ نہیں، وہ ہوشیار رہا کرے۔ اس وقت بیل زہر آلود پتے کھا رہے تھے۔ میں اوپر چلی گئی، عابدہ نے کہا، اور باقی رات روتے گزار دی۔ میں اپنے دل کو تسلی دیتی تھی کہ میں نے اچھا کیا ہے، لیکن یہ افسوس بھی ہوتا تھا کہ میں نے بہت برا کیا ہے۔ یہ اطمینان تو ضرور تھا کہ اب میری ساس خوش ہو جائے گی اور مجھے اور میرے خاوند کو محبت کی زندگی بسر کرنے دے گی۔ میں نے اب اپنے سسرال جا کر ساس کو بتانا تھا کہ اس نے انتقام لینے کی جو قسم کھائی تھی وہ میں پوری کر آتی ہوں۔ لیکن عزیز نے اگلے روز آنا تھا، پھر آپ آ گئے۔ میں نے عابدہ سے زیادہ عجیب کردار دیکھے ہیں اور اس واردات سے زیادہ حیران کن وارداتیں دیکھی اور ان کی تفتیش کی ہے، لیکن عابدہ نے مجھے ایسا تاثر پیدا کیا کہ میں نے اس کیس کو یہیں ختم کر دینے کا ارادہ کر لیا۔ میرا ارادہ تو یہ تھا کہ مجرموں کو سزا دلاؤں گا، لیکن مجرم وہ سامنے آیا جس نے میرے ارادے توڑ دیے۔ میں نے آپ کو اس کا بیان بہت مختصر سنایا ہے۔ یہ بیان پڑھنے سے نہیں، سننے سے تعلق رکھتا تھا۔ عابدہ نے آنسو بہاتے ہوئے اپنی مظلومیت کی داستان جس طرح سنائی تھی، اگر آپ سنتے تو ہی آپ محسوس کر سکتے تھے کہ میں نے اس کیس کو ختم کرنے کا فیصلہ کیوں کر لیا تھا۔ میں نے اپنے لیے یہ مشکل پیدا کر لی تھی کہ بیلوں کا پوسٹ مارٹم کرا لیا تھا اور چارہ اور بیلوں کے میدے وغیرہ کے اجزاء معائنے کے لیے بھیج دیے تھے۔ اس طرح انہیں ریکارڈ میں آ جانا تھا۔ پھر بھی میرے پاس گنجائش تھی کہ میں کیس کو فائل کر دیتا۔ میں نے دلاور خان کے بیل اور بھینس کی زہر خورانی کا کیس ختم کر دیا تھا۔ اس سے میں مراد خان کو قائل کر سکتا تھا کہ وہ اپنے بیلوں کو بھول جائے۔ میں نے دلاور اور اس کے بیٹے عزیز کو بلایا۔ دلاور کی میں نے جو بے عزتی کی وہ میں لکھ نہیں سکتا۔ میں اسے کہہ رہا تھا کہ اس نے اپنی بیوی کو اتنی ڈھیل دے رکھی ہے کہ وہ فساد کراتی پھرتی ہے، اور اس نے اس لڑکی کو مجبور کر دیا تھا کہ یہ اپنے باپ کے بیلوں کو زہر دے دے۔ میں نے اسے کہا کہ وہ خود جائے اور اپنی بیوی کو ساتھ لے آئے، میں اس کی نیک چلنی کی ضمانت لوں گا۔ وہ منت سماجت کرنے لگا۔ میں اسے ڈرا رہا تھا، اسے اس کے گاؤں بھیج دیا۔ عزیز کو میں نے بہت شاباش دی۔ پھر میں نے مراد خان کو بلایا۔ اسے پہلی بات یہ کہی کہ تم نے گھر میں طوائف رکھی ہوئی ہے اور اس کے یار تمہارے گھر میں آتے ہیں۔ میں نے اسے عابدہ کا بیان سنایا اور کہا کہ اپنی بیٹی سے یہ جرم تم نے کرایا ہے۔ اس شخص کی تو میں نے ایسی حالت کر دی کہ وہ زاروں کا تار رونے لگا۔ میں تو غصے سے بے قابو ہو گیا تھا۔ اسے پوری طرح ننگا کیا اور کہا کہ اپنے بیلوں کو دل سے اتار دے۔ عابدہ کی ساس کا مجھے انتظار کرنا پڑا۔ وہ آئی تو اسے کہا کہ تمہاری بہو نے تمہارے بیل اور بھینس کا انتقام لے لیا ہے اور میں تمہیں گرفتار کر کے تھانے لے جا رہا ہوں۔ 5 سال قید دلاؤں گا۔ اس نے تڑپنا شروع کر دیا اور میری زبان مشین گن کی طرح چل پڑی۔ میں نے بڑی بےہودہ بکواس کی اور ویسے ہی ایک کاغذ پر اس کا انگوٹھا لگوا لیا۔ دیہاتی انگوٹھا لگوانے کو سمجھتے تھے جیسے ان کا انگوٹھا کاٹ لیا گیا ہو۔ میں نے اسے کہا کہ اب تو ذرا سی بھی زبان درازی کرے گی تو سیدھا جیل خانے میں پہنچاؤں گا۔ پھر میں نے دونوں پارٹیوں کے آدمیوں کو سامنے بٹھا لیا۔ میرا غصہ ابھی عروج پر تھا۔ میں نے جو منہ میں آیا کہہ ڈالا اور انہیں ڈرا دھمکا کر رخصت کر دیا۔ سنیاسی کے خلاف میں کوئی کارروائی نہیں کر سکتا تھا کیونکہ میں نے کیس گول کر دیا تھا۔